बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गपशप में खुश आमदेद। मैं हूँ फारूक फैसल खान। मैं हूँ मियाँ सुहेल इकबाल। सर, क्या है आज फिर आपके पास कोई खबर शबर, कोई तजिया करने के लिए? खान साहब, खबर तो अपना खबरें तो चल रही हैं। वो एक तो आज तो वो उनका था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का था फुल कोर्ट, वो तो क्लोज डोर था। क्लोज डोर था जिनकी तड़ियाँ तुड़ियाँ, वो जो उनको आ रहे थे तड़ियाँ वाले लेटर आ रहे थे, ड्रान वाले पाउडर वाले, तो सो वाले से था कोई, उसमें से कुछ निकला तो है नहीं। वो मेरा ख्याल उन्होंने कोई ऑफिशियली तो जारी नहीं किया, बड़ा कोई क्लोज डोर था। नहीं, ऑफिशियली नहीं देखे ना, वो तो बेसिकली वो छः जजेस ने खत लिखा था, फिर वो सुप्रीम कोर्ट में जो सारा का जो हुआ, एक बेंच बना, आगे जाके वो फुल कोर्ट भी बनना है, और फिर वो तमाम हाई कोर्ट्स को उन्होंने लिखा सुप्रीम कोर्ट ने कि भी वो भी अपनी अपनी राय दें, तजावीज दें, इस सारे को सूरत हाल को निपटने के। ये उस सारे तनाजर में वो आठ आठ जज थे हाई कोर्ट के, छः तो ऑलरेडी लिख चुके थे, दो रहते थे, एक चीफ जस्टिस है, तो वो आज इजलास में अपनी सारी तजावीज वगैरह फाइनल की। आज तो उन्होंने रजिस्ट्रार को भी जो है ना हाई कोर्ट के, वो भी मीटिंग में नहीं थे। अच्छा, रजिस्ट्रार को भी नहीं बिठाया बीच में? जी हाँ, सिर्फ आठ जजेस थे, उन्होंने भी एतबार नहीं किया जे कि कोई चीज़ जो वो खुद ही ड्राफ्ट करेंगे और खुद ही जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट को वो जमा करवाएंगे। अच्छा, जो अपनी रिकमेंडेशन है कि हम इन ये जो हमें डरा धमकाया जाता है इससे हम कैसे बच सकते हैं। जी हाँ, ठीक है। हमारा ये तो हो गया, मैं समझता हूँ कि दो तीन दो चीज़ें जो हैं, एक तो जो रात साबा खातून ने अवल की तबीयत, फिर वो सारा जो ख़राब हुई और क्या सारी सूरत हाल हुई और क्या चल रहा है उस पर, और दूसरा है रानी सदर का जो है, हम कल कह रहे थे तेल निकल आया है, उस पाबंदियों की भी जो है ना बातें आनी शुरू हो गई हैं। जी हाँ, धमकियाँ आनी शुरू हो गई हैं, तो ये सारी सूरत हाल। इसके अलावा अगर कोई काफ़ी है ऐसे तो गल कर लेने में हाल है। हाँ जी हाँ, तो ज़्यादातर मैं अपना मैसेज देना। हाँ जी, अपने ऑडियंस से डायरेक्ट कम्युनिकेट करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो मैं अपने नाज़रीन से रिक्वेस्ट करूँगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, और इसके साथ साथ जो बेल आइकन है जिसे घंटी और टल्ली भी कहा जाता है, इसका बटन एक दफ़ा ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे वीलॉग बर वक्त देखने को मिल सकें। तो जी खान साहब, तो क्या हुआ रात को? जी खान साहब, रात को जो है वो कोई मेरा ख्याल कितने बजे होंगे, 11-12 बजे की बात है, वो अपना जो सोशल मीडिया पे खप डलनी शुरू हो गई जी, फिर बुशरा बीबी की पता नहीं हालत नाजुक हो गई है, एम्बुलेंस जो है बनीगाला अंदर दाखिल हो गई है, और उसके बाद धड़ाधड़ जो है वो अपना जो अपना यूथ प्रोग्राम है पूरा चल पड़ा, सारे वो तो सारे रात में लेट नाइट वाली पार्टियां ने ना, डम आ डम जो है ट्वीटें चल रही हैं, वो उधर पहुंच गया वो एक कमल शोजेब हैं उनकी, वो जो है खातून जो है वो बनीगाला के बाहर पहुंच गई, एक वो जो थे अपना वो नईम पंजोता ठीक है वो उधर पहुंच गए, तो वो जो है वो उधर बाहर खड़े होके बड़ी जो है वो प्रेस टॉक और जबरदस्त, और ये वो निकले पहले तो उन्होंने सुन लो ना जी, वो तो पूरा जोड़ा ना उन्होंने एक पूरा सीन क्रिएट कर दिया जी, पे ऐसे एम्बुलेंस आई है हमने उसको रोकने की कोशिश की है, उसने हमारे ऊपर चढ़ाने की एम्बुलेंस कोशिश कर, एम्बुलेंस पे ताकि डॉक्टर डॉक्टर आए ने उन्होंने पूछे पे हाँ जी बीबी नु की होया, तो कहते जी हमें तो उन्होंने कुछ बताया नहीं है, तो बड़ी तशवीश की बात है। बहरहाल मैंने भी फिर मैंने कहा चलो, मेरे तो आपको पता है ना ये पुलिस वाले जो मेरा एक खास कनेक्शन है, तो मैंने जो है वो फिर रात को जो है फिर मैंने उनसे रब्ता किया, वो भी जाग रहे थे, वो मतलब है वो तो सारा मॉनिटर कर रहे थे डॉक्टर साहब, तो वो उन्होंने मुझे बताया जी पे उसने कोई अपना वहाँ पे जो है वो सब जेल है, तो वहाँ पे कोई उसने इस किस्म के बुशरा बीबी ने इजहार किया जी, मेरे तो पता नहीं, मेरा पता नहीं हार्ट फेल हो रहा है, मेरी तबीयत ख़राब हो रही है, और मैं तो बहुत बुरी हालत है, तो वो खैर फिर इन्होंने बड़ी हंगामी तौर पे जो है पिम्स ने जो है वहाँ पे टीम डवाना की, उन्होंने पूरा चेकअप वगैरह किया, उस चेकअप में कुछ भी नहीं निकला, कुछ भी नहीं निकला, चलो कह रहा बहरहाल उन्होंने उनको कहा पे आपको जो मेडिसिन दी गई है वो जो उसकी एसिडिटी की है गैस्ट्रो की, वो जो है आप मेडिसिन रेगुलर खाएँ, और बाकी जो है ज़रा खाने पीने में जो है एहतियात करें, ये जो है रगन गज़ाएँ और ये जो मसालेदार चीज़ें होती हैं इस किस्म की चीज़ें ना खाएं, ये टोटल चीज़ निकली है। अब खान साहब मेरा वैसे जो मैंने अंदाज़ा लगाया है, मतलब मैं दो तीन चीज़ें सोच रहा था, एक तो ये है इन्होंने एक वो वैसे दरख्वास्त दी हुई है हाई कोर्ट में कि जी मुझे अडयाला जेल शिफ्ट किया जाए, ठीक है, वो पहले इन्होंने एक दरख्वास्त डाली थी, वो कोई अपना दो तीन पेशियां हुई और उस पर जो है इन्हीं के वकील जो है वो हाज़िर नहीं हुए,
تو وہ اس نے ڈسمس کر دی اپنا ان کی درخواست, انہوں نے پھر سے وہ درخواست ڈال دی. اب اس کے اوپر اپنا ہیئرنگ بھی چل رہی ہے, وہ جو ہے وہ میرا خیال کل ہے یا پرسوں ہے اس کے اوپر نا ہیئرنگ. تو اب ان کو خطرہ ہے پہ کہتے جج صاحب جڑے رہے نا اپنا کتنے ادھر جیل والے پاس نہ توڑ دیں. تو میرا خیال ہے پہ یہ آنے والے دنوں میں کوشش کریں گے پہ ان کی جو ہے وہ ہیلتھ گراؤنڈ کے اوپر جو ہے نا کوئی بیل وغیرہ اپلائی کریں, مطلب اس قسم کی یہ ساری کمپین بنائی جا رہی ہے. مگر ہیلتھ گراؤنڈ کی بھی صورت میں کریں گے پہ اگر کوئی ڈاکٹروں کی رپورٹ. اب یہ ان کا کہنا یہ ہے, کہتے ہیں جی پہ وہ بشرا بی بی کو جو ہے ادھر داخل کرایا جائے. کدھر جی؟ کینسر کے اسپتال میں, وہ جو ہے لاہور میں چوکس خانہ. کوئی کینسر کے ساتھ سامنے ہے؟ نہیں کوئی بھی نہیں, مگر وہ اصل میں وہاں پہ پھر اپنی مرضی کی رپورٹیں بنا دیتے ہیں نا. دیکھیں نا وہاں پہ آپ کو کسی کا بھی بلڈ سیمپل جو ہے اس کے اوپر نام ہی لکھنا ہے نا. کوئی سویئر پیشنٹ ہوگا وہ نام لکھ لیں گے, اپنا بلڈ ٹیسٹ ہوتے لے لیں گے, وہ رزلٹ لے کے دکھا دیں گے یا دیکھو جی زہر دیتا گیا. مطلب یہ کریں گے نا, اسی قسم کی وارداتیں کرنی ہے نا. شوکت خانم کیا لگایا ہوا ہے, مطلب یہ ہسپتال ہے اچھے. اچھا پھر ان کے انہوں نے کہا جی پہ ہمیں پرائیویٹ ہسپتال پہ ایکسیس دی جائے. اب جو اس دن ان کا جو سارا اینڈوسکوپی اور جو کچھ ہوا ہے وہ کہاں پہ ہوا ہے؟ الشفا میں ہوا ہے. ٹھیک ہے, وہاں پہ میمس کے ڈاکٹروں کی بھی ٹیم بھی موجود تھی, شوکت خانم کے ڈاکٹر بھی موجود تھے, اور اپنا شوکت خانم اور شفا کے وہ سارے ڈاکٹروں کی ٹیم موجود تھی, اور ان کی ساروں نے اپنا ان کے سامنے سمجھ نہیں آ رہی کہ مطلب سارے اوور سیز جو ہے ان کے ہمدرد ہے اور ساری وارداتیں سمجھتے ہیں, یہ سب چیزیں میڈیکل میں آ جاتی ہیں. لیکن وہ جو باہر لوگ کرتے ہیں جب ایکسیڈنٹ ہوتا ہے کمر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں, نہ وہ کسی ایکس رے چاہتا ہے نہ کسی ایم آر آئی چاہتی ہے درد. وہ جی چیز وہ ایک تو گردن کا ہوتا ہے نا وپ لیش, چٹکا لگ جاتے ہیں تو جو ہے نا میرا من کا ہل گیا. مگر یہ بہرحال جو انہوں نے کہہ دیا, پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے جو کہہ دیا ان کے فالوور نے تو وہی ماننا ہے. آپ جو مرضی کہتے رہے, انہوں نے یہ چیزیں نہیں ماننی ہے. یہ جو ہم گفتگو کر رہے ہیں یا میڈیکل ٹیسٹ, میاں نواز شریف کے کدھر؟ اس کے شریف میڈیکل سٹی میں ٹیسٹ ہو رہے تھے. میاں نواز شریف کے کہاں پہ ہو رہے تھے؟ اس کے اس میں تو سرکاری طور پہ ہو گئے, سرکاری ہاسپٹل میں ہو رہے تھے. اور اس پینل میں شوکت خانم کا بھی ڈاکٹر تھا, شوکت خانم کا بھی ڈاکٹر تھا, اور اس وقت ہیلتھ منسٹر کون تھی؟ جی ڈاکٹر یاسمین راشد. وہ ان کے سرکاری اسپتالوں میں سارے ٹیسٹ ہو سکتے ہیں, تو ان کے کیوں نہیں ہو سکتے؟ یہ انہوں نے شوکت خانم والا لت ٹوٹی تھے شوکت خانم, کمر ٹوٹی تھے شوکت خانم, جڑا بھی ہے وہ شوکت خانم تو ان چیزوں کی ہے نہیں. یہ تو لوگوں کو خود سوچنا چاہیے کہ یہ تو اپنا جو ہے اس کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں یہ اس ہاسپٹل کو, مطلب اپنے مقاصد کے لیے. ٹھیک ہے, اب وہ ظاہر ہے یہ اس کے شوکت خانم کے عمران خان چیئرمین ہے, تو ظاہر ہے وہ چیئرمین چورمین جو بھی کوئی اپنا جو ہے وہ اپنا جو کچھ کہے گا اگلے نے تو وہی کرنا ہے, ورنہ تو فرق کر دے گا جس قسم کا وہ ہے بندے نے تو جو رپورٹ کرنا چاہے گا. اب یہ وارداتیں کر رہے ہیں, یہ بالکل بچکانا جو ہے اپنا اسکول کالجاں جڑی ہوئی ہیں آپ ہلکی جی سٹ لا لو پٹی باندھ لو یہ وہ کام کر رہے ہیں. بہرحال وہ ان کے لیے ٹھیک ہے, اب ان کے پاس اور تو کچھ ہے نہیں ہے. وہ ضمنی انتخابات کا رزلٹ آپ کے سامنے آ چکا ہے, اس میں جو ہے بڑے برے طریقے سے جو ہے وہ ایکسپوز ہو گئے. تو اب انہوں نے وہ جلسے کی عماد نظر نے کال دی تھی جی فلانے چوک پہنچ جاؤ فلانے چوک پہنچ جاؤ فلانے چوک پہنچ جاؤ, ایک بندہ نہیں پہنچا. اب جو ہے آپ کہہ رہے ہیں جی پہ ہم جو ہے وہ ہر جمعے کو جو ہے نا وہ ہمارا احتجاج ہوا کرے گا. یہ نا جو پی ٹی آئی والے جمعہ پڑھنا, لیکن ایک نے اچھے بندے کا اور اللہ کا معاملہ یہ بھی ٹھیک ہے, مگر یہ جمعے کو کریں گے مگر کہاں سے لوگ آئیں گے؟ لوگ اب لوگوں کو اپنی روٹی دی پی ہے, اور لوگوں کو نظر آ رہا ہے پہ کوئی حکومت آئی ہے کچھ کر رہی ہے, کوئی باہر کی دنیا کا ہمارے اوپر اعتماد بحال ہو رہا ہے, کوئی انویسٹمنٹ آنی شروع ہوئی ہے, ان کو یہ سب ان چیزوں کی تکلیف ہے. لیکن صرف ان کو تکلیف نہیں, بڑے امریکہ بادنوں کی تکلیف ہو گئی ہے رانی صدر دی بدورے دی. کل آپ سے میں بات کر رہا تھا نا, جو بات آپ کہہ رہے تھے $10 ارب کے جتنے مرضی کر لو جی کیا میرے تک لے کے جانا ہے. خان صاحب اپنا آلریڈی جو ہے وہ میں پڑھ رہا تھا, آلریڈی ہم $2 بلین کی جو ہے ہم لوگ ان کے ساتھ ٹریڈنگ ہو رہی ہے ہماری ایران کے ساتھ, اس کو 2 سے 10 پہ کر رہے ہیں. اب 2 سے 10 پہ کر دیں گے تو وہ اس پہ 2 پہ تکلیف نہیں ہے امریکہ کو, جب 10 بلین کی ہو جائے گی اس پہ تکلیف ہوئے گی. ہاں جی اس کو بالکل تکلیف ہوگی نا, کہ ایک خاص حد تک جو ہے نا ایران کی جو ہے عالمی پابندی ہے کہ آپ اتنی تجارت کر سکتے ہیں جس سے آپ اپنا جسم اور جان کا رشتہ برقرار رکھ سکے, تو اس کے لیول سے آگے نکل جاتی ہے نا. تو اس لیول کا میکسیمم کو جو ہے وہ پاکستان اور ایران کی جو موجود ہے, اسی لیے یہ ساری انلیگل بارڈر ٹریڈ ہوتی ہے نا. اگر یہ پابندی نہ ہو, اگر یہ پابندی امریکہ کی نہ ہو تو کون کیا ایران خود سمگلنگ کرنے دے گا؟
अब खान साहब ये इसका जो है वो स्पोक्समैन जो है अमेरिकन जो उनका है व्हाइट हाउस का, वो उसका कोई तल्लक नहीं था इससे। वो वहाँ पे एक यूथर जो है वो अपना एक जर्नलिस्ट बैठाया हुआ है इन्होंने, वो हर ब्रीफिंग पे आता है और उसको ये सवाल लिख के दे देते हैं और वो सारे वो सवाल करते हैं, आप उसको फॉलो कर लें, सारे वो सवाल करते हैं जिससे पाकिस्तान डैमेज हो। कल भी ये उसने सवाल किया, वरना उसको अमेरिकन को इसके ऊपर कोई बात ही नहीं करनी थी उन्होंने। मतलब जब आप बात करते हैं तो आगे से वो जवाब देते हैं ना, वरना तो तुझे चुप कर नहीं कराते हैं ना। देखे ना टेक्निकली अब यहाँ पे तर्जमा करते हुए या आर्टिकल चल गया और वो पूरी डिटेल नहीं, वो उसमें ऐसे आपने भी कवर किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, न्यूयॉर्क में भी कवर किए हैं, वाशिंगटन में भी कवर किया है, यहाँ पे वो याद दहानी कराते हैं डिप्लोमेटिक है कि हमारे और ये मामला हैं, ये देन में रहने चाहिए। तो इस तरह की मगर उन्हें तकलीफ देखे थी, ऐसी बात नहीं, हम इस तरह भी ले सकते कि ये सवाल के जवाब में उन्होंने ऐसा कह दिया। उनकी सोच तो वही है ना, और सिर्फ यही नहीं है उन्होंने, मतलब उन्हें काफी अब कल परसों से जो है वो इंसानियत के ऊपर भी उन्हें काफी पेट में रोड उठ रहा है। रोड में उठ रहे हैं खान साहब, वो अब ईरान की उनको तकलीफ हो रही है, वो अलग एक कंट्रोवर्सी चल रही है। ईरान ने जो इसराइल पे हमला किया है, ये सारा जो है वो मैनेज था, अमेरिकन को बताया गया था पे हमला करांगे, फिर इसराइल ने भी ये सारा कुछ जो है नूरा कुश्ती थी, ये भी एक डिबेट हो रही है। हाँ नहीं, वो तो जाहिर है कि वो एतमाद रातों में थे और बताया गया हुआ था। हाँ, मतलब कितना का हमला होना और कितना बम चलाने वास्ते जड़ा है वे अपना वो जड़ा है, तुसी जड़ा है एक दूजे नु एतमाद च लै लेंदे, और बाकी जे ट्रेडिंग करनी है कोई रोटी साला ने कर लै जो उससे तकलीफ होंगी। जे देखो जी मामला तो जो है वो 7-8 साल पहले अच्छे हो जाते अगर ट्रंप ना जीतता तो, जो ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह जो ईरान के साथ जो सारे मामला हो रहे थे, नहीं अभी हमने और 2-3 टॉपिक हमने थे, एक अपना वो कौन सा बात करनी थी तुसी मेरा ख्याल भूल गए हो। नहीं नहीं, यही थी रानी और यदि तुसी कह रहे हो कि जनाब अमरीकी तरह कोई नहीं सवाल दे जवाब दे, अच्छा। कहने के नहीं जनाब, बस यही हमने 3 टॉपिक हमने यही किया करने थे। हेलो मेरे साथ ले लेने अभी कल आपने अच्छी इजाजत, ठीक है जी, इजाजत दें जी, कल इंशाल्लाह फ्रेश व्लॉग के साथ फिर हाजिर खिदमत होंगे। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।